नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे पीरो मुर्शिद शहज़ादा गौसुल वरा नबीरा खुतब करनूल हज़रत अलहाज क़ारी सैयद शाह शमशुद्दीन पीर अल हसनी अल हुसैनी अल जीलानी क़ादरी व चिश्ती क़द्दसल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़ शाहीन नगर हैदराबाद ने मेरे हिजाज़ मुक़द्दस के क़याम के दौरान खुतबात गौसुल आज़म का एक नुस्ख़ा हैदराबाद दक्कन से इरसाल फरमाया और ये हुक्म फरमाया कि खुतबात गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शमसिया ज़िक्र हाल रियाद में हफ्तावारी महाफिल के दौरान पढ़ा जाए। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, 3.5 साल तक ये खुतबात गौसुल आज़म शमसिया ज़िक्र हाल रियाद में पढ़े जाते रहे। इस मुद्दत में हमने 2 बार इन्हें दोहराया भी। फिर हज़रत क़िबला क़द्दसल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़ की विसाल के बाद ये सिलसिला मुनक़ता हो गया, क्योंकि आप क़द्दसल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़ ने मुझे हैदराबाद आने का हुक्म फरमाया। मौजूदा हालात को मद्देनज़र रखते हुए इंशाअल्लाह अब इन खुतबात को शमसिया ज़िक्र हाल करीम नगर से यूट्यूब पर अपलोड किया जाएगा। अहबाब से गुजारिश है कि खुतबात गौसुल आज़म को सुने और इन पर अमल करें और अमल में इखलास भी पैदा करें। अल्लाह हमारी दस्तगीरी फ़रमाए और अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन बिजाहि सय्यिदिल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल फ़तहुर रब्बानी हज़रत महबूब सुबहानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के उन मुआविज़ का मजमुआ है जो आपके मुरीद ख़ास हज़रत अफ़ीफ़ुद्दीन अल मुबारक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने आपकी ज़ुबान से निकले हुए कलमात को मजलिस वाज़ में क़लमबंद फरमाया था। ये कम व बेश 60 मजालिस पर मुश्तमिल आपके वो उलूम व मारिफ़ हैं जो ज़्यादा पैमाने तरीक़त व शरीयत के लिए एक ज़बरदस्त रहनुमा हैं। इन वाज़ों के पढ़ने में अगरचे वो लुत्फ़ और तासीर नहीं आ सकती जैसी कि हज़रत महबूब सुबहानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ुबान मुबारक में होती, ताहम पढ़ने वाले ख़ुद अंदाज़ा लगा लेंगे कि वाज़ किस दर्जे के हैं। आपके फ़यूज़ बड़ी मुखालिफतों और जाँफ़िशानियों के बाद सन 545 हिजरी में आम और ताम होना शुरू हुए और उसी वक्त आपकी तरफ मखलूक़ का रुजू भी बकसरत हुआ। यह मुआविज़ इस ज़माने से मुताल्लिक़ रखते हैं। आप कहीं अपने मुरीद ख़ास को ख़िताब फरमाते हैं और या ग़ुलाम कहकर बात शुरू फरमाते हैं और कहीं या क़ौम कहकर ख़िताब आम फरमाते हैं। पहली मजलिस वक्त सुबह यौम यकशुंबा 3 शव्वाल 545 हिजरी खानखा शरीफ। बड़े पीर सरकार फरमाते हैं, नुज़ूल तक़दीर के वक्त हक़ ताला शानहू पर एतराज़ करना मौत है। दीन की मौत है, तौहीद की मौत है, तवक्कुल व इखलास की मौत है। ईमान वाला क़ल्ब लफ्ज़ क्यों और किस तरह को नहीं जानता, वो नहीं जानता बल्कि क्या है। इसका क़ौल तो हाँ है कि हुक्म तक़दीर के मुवाफ़क़त करता है और चूँ विचरा के साथ राय ज़नी नहीं करता। नफ्स की आदत ही है कि मुखालिफ और नज़ा करे। बस जो शख्स इसकी दरस्ती चाहे वो इसको इतना मुजाहिदा में डाले कि इसके शर से बेख़तर बन जाए। नफ्स तो शर ही शर है, मगर जब मुजाहिदे में पड़ता और मुतमइन्ना बन जाता है तो खैर ही खैर हो जाता है।
اور تمام طاعتوں کے بجا لانے اور معصیتوں کے چھوڑ دینے میں موافقت کرنے لگتا ہے، بس اس وقت ارشاد ہوتا ہے، اے اطمینان والے نفس، لوٹ آ اپنے رب کی طرف کہ تو اس سے راضی اور وہ تجھ سے راضی۔ اب اس کا جوش بھی صحیح اور اس کا شر بھی اس سے زائل ہو جاتا ہے، اور مخلوقات میں سے کسی شے کے ساتھ بھی وہ لگاؤ نہیں رکھتا، اور اس کا نسب اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ صحیح بن جاتا ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے نفس سے باہر نکل گئے اور بلا خواہش نفس باقی رہ گئے، اور آپ کا قلب صاحب سکون تھا۔ نار نمرود میں گرتے وقت آپ کے پاس طرح طرح کی مخلوقات آئی، اور انہوں نے آپ کی مدد کرنے کے لیے اپنے اپنے نفسوں کو پیش کیا، اور آپ فرما رہے تھے، مجھے تمہاری مدد درکار نہیں ہے، وہ میرے حال سے واقف ہے، اور اس لیے مجھے سوال کی بھی حاجت نہیں۔ جب شان تسلیم و توکل صحیح ہو تو آگ سے کہہ دیا گیا کہ ہو جا ٹھنڈی اور سلامتی والی۔ ابراہیم پر جو شخص حق تعالیٰ کے ساتھ اس کی قدر پر راضی بن کر صبر اختیار کرتا ہے، اس کے لیے دنیا میں خدا کی بے شمار مدد ہے اور آخرت میں بے شمار نعمت۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ صبر کرنے والوں کو ان کا پورا اجر بے شمار دیا جائے گا۔ اللہ پاک سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے، اس کی نظر کے سامنے ہے، جو کچھ بھی برداشت کرنے والے اس کی وجہ سے برداشت کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ایک ساعت کے لیے صبر کرو کہ برسہ برس اس کے لطف و انعام کو دیکھتے رہو گے۔ ایک ساعت کا صبر ہی تو شجاعت ہے۔ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کا ساتھی ہے، مدد کرنے اور کامیاب بنانے میں اس کے ساتھ با استقبال رہو اور اس کے لیے بیدار ہو جاؤ اور اس سے غافل مت ہو۔ موت کے بعد کے لیے نہ چھوڑو کہ اس وقت بیدار ہونا تم کو مفید نہ ہوگا، اس کے لیے بیدار بنو، اس سے ملنے سے قبل بیدار بنو، اپنے غیر اختیاری بیدار ہونے سے قبل، ورنہ پشیماں ہوگے۔ ایسے وقت کی پشیمانی تم کو مفید نہ ہوگی، اور اپنے قلب کی اصلاح کر لو، کیونکہ قلوب ہی ایسی چیز ہیں کہ جب وہ سنور جاتے ہیں تو سارے حالات سنور جاتے ہیں۔ اور اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے کہ جب وہ سنور جاتا ہے تو اس کی وجہ سے سارا بدن سنور جاتا ہے، اور جب وہی بگڑ جاتا ہے تو سارا بدن بگڑ جاتا ہے، اور وہ قلب ہے۔ قلب کا سنورنا پرہیزگاری، حق تعالیٰ پر توکل، اس کی توحید اور اعمال میں اخلاص پیدا کرنے سے ہے، اور اس کا بگڑنا ان خصلتوں کے معدوم ہونے سے۔ قلب گویا پرندہ ہے بدن کے پنجرے میں، گویا موتی ہے صدف میں، گویا مال ہے خزانے میں۔ بس اعتبار پرندے کا ہے پنجرے کا نہیں، اعتبار موتی کا ہے صدف کا نہیں، اور مال کا ہے صندوق کا نہیں۔ اے میرے اللہ، ہمارے اعضاء کو اپنی طاعت میں اور قلوب کو اپنی معرفت میں مشغول فرما، اور مدت العمر ساری رات اور سارے دن اسی میں مشغول رکھ، اور ہم کو شامل فرما نیکوکار اسلاف کے ساتھ، اور ہم کو نصیب فرما جو ان کو نصیب فرمایا تھا، اور ہمارا ہو جا جیسا کہ ان کا ہو گیا تھا۔